नाज़रीन, इस पूरे मशरक़ वस्ती के तनाज़े में पाकिस्तान का एक बहुत ही अहम किरदार रहा, बहुत मुस्बत किरदार रहा और पाकिस्तान के इस किरदार को पूरी दुनिया ने सराहा। यानी पाकिस्तान का आलमी सतह के ऊपर एक जो स्ट्रेचर था, जो पाकिस्तान का जो किरदार है, उसकी मोतरफ पूरी दुनिया हुई है और इस बात को तस्लीम किया गया कि सिफारती सतह के ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत ने, पाकिस्तान की रियासत ने अपना बहुत ही मुस्बत किरदार अदा किया। यहाँ तक कि पूरा जिसे कहते हैं कि एक नक्शा बदला है, पाकिस्तान का तासुर बदला है। लेकिन साथ ही साथ बहुत बड़े खदशात पाकिस्तान की मईशत के ऊपर थे, हैं और मेरा ख्याल है कि अगले चंद अरसे तक तो ये मंडलाते नज़र आ रहे हैं। साए भी हैं और उसके साथ साथ खदशात भी हैं जो कि मौजूद हैं। 2024 मार्च में जब मौजूदा हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला था, उस वक्त पाकिस्तान की मईशत कहा गया कि शदीद दबाव का शिकार है। इससे पहले 2023 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत रुखसत हुई तो यही कहा गया कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट होने वाला है। लेकिन फिर वक्त गुजरता गया, उसी तरह के हम बातें सुनते रहे कि पाकिस्तान की मईशत नाजुक सूरत हाल से गुजर रही है। फिर कहा गया कि मुस्तहकम हो गई है, इस्तेहकाम मिल रहा है और अब अपने पैरों के ऊपर खड़ी हो गई है। लेकिन वहीं का वहीं एक सवाल है जिसका जवाब हुकूमत के पास मौजूद नहीं कि क्या आम आदमी की ज़िंदगी के ऊपर कोई असर पड़ा है? क्या पाकिस्तान की मुस्तहकम मईशत ने पाकिस्तान को के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उसमें इंडिजिनस ज़खायर के अंदर कोई इजाफ़ा किया है और पाकिस्तान के अवाम को क्या रिलीफ मिला है? हम देख रहे हैं कि आए दिन अब पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है। इसका बिल्कुल ताल्लुक इंटरनेशनल मार्केट के साथ है, इसका बिल्कुल ताल्लुक जंग के साथ है। लेकिन वहीं पे पेट्रोलियम लेवी की मद में जो पाकिस्तान की आवाम से पैसे वसूल किए जाते हैं उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। यह मईशत कैसे ठीक होगी? इस मईशत का सियासत से बहुत गहरा ताल्लुक है। अगर मईशत मजबूत ना हुई तो सियासी तौर पर कौन से फैसले हो सकते हैं? कितना दबाव रियासत के ऊपर सियासत के हवाले से इस मईशत के ज़रिए से पड़ सकता है? ये बुनियादी सवाल है जिसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के और इकॉनमी और मईशत के हवाले से आप इनको सुनते रहते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। शहबाज राना हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट, सहाफ़ी, तज्ज़िया निगार, तबसरा निगार, अपना प्रोग्राम भी ज़बरदस्त करते हैं। पाकिस्तान के चंद मायानाज़ सहाफ़ियों में से हैं जो मईशत के हवाले से भरपूर ख़बरें रखते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और हमारे साथ मौजूद है मिफ्ता इस्माइल साहब, साबिक़ वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना और अवाम पाकिस्तान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनसे भी हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मिफ्ता साहब आपका भी और आप दोनों का। पहले तो मैं एक ओवरव्यू लेना चाहती हूँ। शहबाज, कल ही की खबर है कि इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने गंदम की जो है दरामदाद हैं उसके हवाले से फ़ैसला लिया है। हमने ये फ़ैसले आपसे 3 साल पहले तो देखे थे, मगर गंदम, कपास, ये सब चीज़ें तो पाकिस्तान इसके अंदर वाफिर मिक़दार में पाकिस्तान में होती थी। कहाँ तक मामलात ख़राब हो चुके हैं और इसका क्या अब नुकसान होगा? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये कभी होता था कि पाकिस्तान ख़ुद कफ़ील होता था। पाकिस्तान अभी भी गंदम पैदा करने में दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है और आखिरी दफ़ा हमने जो गंदम इंपोर्ट की थी वो 2024 में गालबन की थी, 23-24 में। उस वक्त कोई 35 लाख मैट्रिक टन जो गंदम है वो इंपोर्ट की गई। और जहाँ तक कपास का ताल्लुक है, हमारी जो रिक्वायरमेंट है उससे अब आधी भी कपास जो है हम नहीं करते। जो एग्रीकल्चर पॉलिसीज़ ओवरऑल अगर देखी जाए, ख़ासतौर पर जब PMLN की गवर्नमेंट आती है तो वो कोई इतनी प्रो एग्रीकल्चर सेक्टर समझी नहीं जाती। इनका जो ज़्यादा इनका परसेप्शन है वो प्रो इंडस्ट्री का है। और उसी लिए आप देखते हैं कि जो बजट में मारात भी आती हैं, जैसे अभी बजट आया था उसमें जो टैक्सेशन की रिलीफ आई, जो मेजर रिलीफ आई या इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए आई, उसके बाद फिर रियल एस्टेट सेक्टर के लिए, और आखिर में थोड़ी सी रिलीफ जो बची 52 अरब रुपए की वो सैलरीड क्लास को दी गई। तो अगर इस वक्त आप सूरत हाल देखें और आज जहाँ पे पाकिस्तान खड़ा हुआ है, आज फिर जो गंदम दरामद करने का एक दफ़ा फिर फैसला किया गया 3 साल के बाद। इस क्राइसिस का, जिसको एक तो है तो ये लूमिंग क्राइसिस जिसका रिजल्ट अब गंदम की इंपोर्ट की सूरत में निकलेगा, ये बेसिकली एक बड़े फेलियर थे इस गवर्नमेंट के। पहला फेलियर इनका ये था कि इन्होंने जब IMF के साथ प्रोग्राम नेगोशिएट किया तो IMF की इन्होंने ये शर्त मान ली और उसको फौरी तौर पर उस पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें 5 की 5 जो हुकूमतें हैं वो जो गंदम की मार्केट है उसमें इंटरवीन नहीं करेंगी, गंदम की इमदादी कीमत का तयन नहीं करेंगी, किसान से गंदम नहीं खरीदेंगी। ये ऐसे किया गया कि ना किसान को पता था
کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا اور نہ حکومت کو پتا تھا کہ آگے کیا ہوگا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے گندم کسان سے خریدی نہیں, اس کی گندم پٹ گئی اس سال, اس کو کسی کو 2000 ریٹ ملا, کسی کو 24 روپے فی من ملا, کسی کو 2800 روپے, ایٹ بیسٹ 2700-2800 روپے پہ ریٹ گیا. پھر ہوا یہ کہ چونکہ خرید نہیں رہے تھے, ان کے اپنے جو ریزروز تھے وہ ڈپلیٹ ہو رہے تھے. پھر ایک سیکنڈ شفٹ آ, اب یہ جو پہلا فیلئر تھا جس کے پیچھے کوئی کنسلٹیشن اسٹیک ہولڈرز کی نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, اور آئی ایم ایف سے کمٹ کر لیا, اور ایسے آئی ایم ایف سے کمٹ کر لیا جس کا گندم کی پالیسی کا دنیا میں کوئی تجربہ نہیں ہے. آئی ایم ایف آپ کو امداد دیتا ہے, قرضہ دیتا ہے بیلنس آف سپورٹ کے لیے, آپ کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے. دوسری غلطی یہ ہوئی کہ جب یہ ان کو پھر ایک دفعہ پرمیشن مل گئی گندم مارکیٹ میں انٹروین کرنے کی, تو انہوں نے جو اپنے اہداف رکھے تھے, خاص طور پر پنجاب کی حکومت جہاں سے پاکستان کی 3/4 گندم پیدا ہوتی ہے, اس نے 30 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدنی تھی, اور ایک غلط پالیسی کے نتیجے میں کچھ نہیں حاصل ہوا, ہارڈلی کوئی 5 لاکھ ٹن. سندھ نے جو ان کے اہداف تھے وہ حاصل نہیں کر سکے, 2-2.5 لاکھ میٹرک ٹن ان گندم خرید. تو آج یہاں پہ پاکستان کھڑا ہوا ہے, حکومت سرکاری طور پہ یہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس جو گندم ہے وہ ہماری ضروریات سے کچھ 1.25 لاکھ ٹن زیادہ ہے, اور اس کے باوجود جو صوبوں کی طرف سے ڈیمانڈ آئی ہے, جو خبر بھی چھپی کہ 22 لاکھ میٹرک ٹن صوبوں کو گندم چاہیے. اور ایک اور اس کے ساتھ جو تیسری چیز جڑی ہوئی ہے, پنجاب حکومت جو انٹرنل کی میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں یہ کہہ رہی ہے کہ گندم ذخیرہ اندوزی ہوئی ہے, کہاں ہوئی ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چل رہا. تو یہ وہ سارا ایسنس ہے جس کی باٹم لائن یہ ہے کہ اٹس اے کرائسس آف گورننس کرائسس سے کسان تکلیف میں آیا, پورا ملک تکلیف میں آیا. آٹا جو سرکاری نمبر ہے مہنگائی کا پچھلے ہفتے کا, اس ہفتے کا بھی نہیں, پچھلے جمعے کا, آٹے کی جو سرکاری نیشنل ایوریج قیمت میں اضافہ ہوا ہے ایک سال میں, وہ 74%. بالکل. دیکھیں نا, اب یہ ایک بنیادی جو مسئلہ ہے وہ تو روٹی, کپڑا اور مکان کی ہم بات کرتے ہیں, تو روٹی بنیادی مسئلہ ہے. مفتاح صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ اور اوورال 2024 سے چلے 23 میں تو آپ خود بھی وزیر خزانہ تھے, اس وقت کی صورتحال اور اس وقت کی صورتحال کیا فرق پڑا ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ کافی تبدیلی ہوئی ہے, واقعی پاکستان مستحکم ہوا ہے جو حکومت کلیم کر رہی ہے؟ آسما بہن, میں 22 میں وزیر خزانہ تھا سپٹمبر تک. اس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے مجھے ہٹا دیا تھا, تو میں 23 میں نہیں تھا. جو پاکستان جو خود سے کرائسس میں گیا 23 میں مسلم لیگ سے پہلے, تو 22 میں تو ہم بچا چکے تھے پی ٹی آئی جو کرائسس چھوڑ کے گیا تھا اس کو. پھر 23 سے تو ہم خود ہی کرائسس میں گئے تھے جب ہم نے آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھائی تھی, اور پھر اسی کو ہم نے بچایا. اور اس وقت ہم سمجھ رہے تھے کہ اسٹیبلٹی آ گئی, ہم کو مسلم لیگ نے بھی کہا اسٹیبلٹی آئی, اور 3 سال سے ہم اسٹیبلٹی کا رونا رو رہے ہیں. اور اسٹیبلٹی جو ہم لے کے آئے ہیں وہ لوگوں کو غریب کر کے لائے ہیں, لوگوں کو بے روزگار کر کے لائے ہیں, انکم کم کر کے لائے ہیں, یہاں تک کہ خوراک لوگوں کی جو ہے وہ 2018 میں زیادہ تھی اور 2024-25 میں کم ہو گئی, یہ کر کے لے کر آئے ہیں. اب جو گندم کی میں پہلے سے بات کروں, وہاں سے شروع کرتا ہوں کہ دیکھیں 2 سال پہلے 2024 میں یہ جب حکومت لگائی تو ایک سے پہلے وعدہ تھا کہ ہم 3900 روپے میں پنجاب میں گندم خریدیں گے پر من. وہ وعدہ انہوں نے وفا نہیں کیا اور انہوں نے کہا ہم نہیں خریدیں گے. تو کسان نے 1800 سے لے کے 2000 یا 2100 روپے من بیچا, اور ہر کسان کا نقصان ہوا ہے اس سال. اس کے اگلے سال پھر انہوں نے کوئی گندم خریدنے کا انتظام نہیں کیا, اور اس کے بعد پھر نقصان ہوا کسان کو. 2000 روپے من گندم بک رہی تھی لاسٹ ایئر بھی, اور اب اس سال جو ہے وہ کسان نے گندم اتنی پیدا ہی نہیں کی. تو گندم شروع سے ہی مہنگی رہی ہے, 3200 روپے من تھی, آج 4800 روپے من ہے. کسان تو خیر 2800-3200 میں بیچ چکا ہے, جس نے گندم خرید لی اس کو آج 4800 روپے مل رہے ہیں. لیکن گندم کی سیویئر شارٹیج ہے اور گندم خریدنی پڑے گی. اور یہ بات جو شہباز بھائی نے کہی ہے کہ 3 ملین ٹن 30 لاکھ ٹن جو ہے وہ گندم پنجاب کو اس وقت نظر نہیں آ رہی کہ کدھر رکھی ہوئی تھی. وہ سمجھ رہے تھے کہ لوگوں نے خریدی ہے, ان کو بھی اس کا پتہ نہیں مل رہا. 30 لاکھ ٹن. تو گندم تو ہم نے خود اپنی پالیسیز کی وجہ سے, اپنی ان ایفیکٹو پالیسیز کی وجہ سے, جس میں ہم نے فارمرز کو پیسے نہیں دیے, ہم نے پیچھے رکھا ہے. جہاں تک معیشت کا تعلق ہے تو دیکھیں اس حکومت کو اب 4 سال ہو گئے شہباز صاحب کی, اور جتنا سپورٹ ان کو مل چکا ہے ایک پیج کا, یہ تو پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا. مگر 1 پیسے کا انہوں نے ریفارم نہیں کیا, 1 پیسے کا ریفارم نہیں کیا. کوئی جو انہوں نے باتیں کی تھی اپنے الیکشنز کے اندر کہ ہم حکومت کی سائز چھوٹی کریں گے, نہیں کی. انہوں نے کہا تھا ہم ڈیوالو کریں گے کچھ وزارتیں, نہیں کی. انہوں نے کہا ہم پینشن ریفارمز کریں گے, نہیں کیا. انہوں نے کہا ہم ٹیکس ریٹس کم کریں گے, نہیں کیے. آج بھی ہم ایکسپورٹرز کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں, ہم عام لوگوں کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں 18%. لیوی جو ہے ہماری وہ 40% سے زیادہ ہے. اس وقت ہم جو پیٹرول 200 روپے کا کراچی پورٹ پہ پہنچتا ہے, کراچی کی بندرگاہ پہ جو 200 روپے کا پیٹرول ہے وہ ہم 340 روپے کا بیچ رہے ہیں, ڈیزل 370 روپے کا بیچ رہے ہیں, جس پہ 110 روپیہ جو ہے وہ حکومت ٹیکس اور لیوی لیتی ہے.
सो द थिंग इज कि हुकूमत ने अपने अखराजात बढ़ाए हैं, इन्फ्लेशन से तेजी से बढ़ाए हैं। ये बातें बड़ी करते हैं कि हमको इदराक है लोगों की मुश्किल का, लेकिन आप इन्फ्लेशन से तेजी से खर्चे बढ़ा रहे हैं, सूबे तो उससे बहुत तेजी से बढ़ा रहे हैं। 2022 में इस हुकूमत के आने से पहले हमने पाकिस्तान में 7,500 अरब रुपया टैक्स जमा किया था। पिछले साल यानी कि अभी जो मादी साल खत्म हुआ है उसमें 14,500 अरब रुपया टैक्स जमा किया, टैक्स और लेवी मिला के 14,500। हमने टैक्स की आमदन की हुकूमत की वो डबल कर दी। मैं नहीं जानता किसी को भी पाकिस्तानी को उसकी आमदन डबल हुई हो, लेकिन हुकूमत की आमदन डबल हुई है। अब हुकूमत की आमदन डबल हो गई तो लोगों के पास से ही पैसा गया है, लेकिन लोगों की आमदन डबल नहीं हुई, तो इसका मतलब है लोगों के पास से ज्यादा पैसा चला गया है। और हुकूमत क्या दे रही है? वो जो पाइपलाइन होती है जो कि हमसे पैसा जाता है वफाक को, वफाक से पैसा सूबों को जाता है, सूबों के बाद लोकल गवर्नमेंट्स तो कहीं भी नहीं है, किसी भी हुकूमत में नहीं है, किसी भी सूबे में नहीं है। बिल्कुल वो डिवॉल्व हुआ ही नहीं। बिल्कुल और लोकल गवर्नमेंट्स के बाद में आखिरी मैं एक सेकंड, लोकल गवर्नमेंट के बाद जो आगे लोगों को सर्विसेज पहुंचती हैं सेहत की या तालीम की, वो भी नहीं है। अभी आपने सुना होगा कि पंजाब में 330 बच्चों को HIV इन्फेक्शन हो गया तौसा शरीफ के अंदर, क्योंकि उन्होंने यूज नीडल इस्तेमाल की थी। और उसके बाद अब खबर आई है कि कराची में वलीका अस्पताल में सिंध हुकूमत से चलाती हुई 120 लोगों को ये HIV इन्फेक्शन हो गया। तो ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे 14,500 रुपए के सामने। बिल्कुल। अच्छा, अब एहसान अफजल साहब, अब आपने इसका जवाब देना है, क्योंकि सूरत हाल तो इतनी ब्लीक है जितनी कि सब बता रहे हैं, मगर इसमें कोई रोशनी की किरण, और हुकूमत कैसे जस्टिफाई करे अपनी गवर्नेंस को या अपने परफॉर्मेंस को जिसे कहते हैं, तो कोई है कोई जस्टिफिकेशन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान की जो मीशत है वो कोई बहुत तगड़ी मीशत नहीं है। जब ये हुकूमत आई तो बहुत ही बुरे हालात थे, आप डिफ़ॉल्ट की बातें कर रहे थे। तो ये कहना कि आज भी हम जो है, मसाइल तो बहुत हैं पाकिस्तान की मईशत में, इससे ज़्यादा मैं भी गिनवा सकता हूँ, और भी बड़े मसाइल हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में बड़ी बेहतरी आई है। आप अगर पाकिस्तान के रिज़र्व्स देखें तो आज आपके पास 2.5 से 3 महीने का इंपोर्ट कवर है जो कि बिल्डअप हुआ है। आपकी जो क्रेडिट रेटिंग्स हैं, इस मुल्क के जो बॉन्ड्स हैं वो 80% के ऊपर आ गए थे, इससे भी नीचे आ गए थे। आपकी क्रेडिट रेटिंग्स अब मूडीज़ ने B कर दी हैं, वो एक वहाँ उस पर कदर है। और ये सारी चीज़ें जो मैं ये बता रहा हूँ ये आवाम से ही रिलेटेड है, एक आम आदमी की बेहतरी से ही रिलेटेड है। आपका जो एक्सचेंज रेट है वो स्टेबलाइज हो गया है, वहाँ फ्लक्चुएशन नहीं आ रही। जब आपकी जो है डिफ्लेशन होती है, डिप्रीशिएट होती है सॉरी करेंसी, तो गुर्बत बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है। तो महंगाई आपकी काबू में आई है, इंटरेस्ट रेट्स काबू में आए हैं। इस साल की अगर आप एक्सपोर्ट्स देखें तो हमने पहली दफ़ा जो है गुड्स और सर्विसेज को एक्यूमुलेट कर लें तो 40 बिलियन का मार्क क्रॉस किया है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। हमारे पास रिकॉर्ड रिमिटेंसेज आई हैं और 3.7% की जो हमने ग्रोथ की है, मैं ये नहीं कहता कि ये इनफ है पाकिस्तान के लिए, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान को 6% पे ग्रो करना चाहिए, मिनिमम 5.5-6% पे ग्रोथ होनी चाहिए, तो तभी आपकी ये परचेजिंग पावर बेहतर होगी, गुर्बत में कमी आएगी। लेकिन पाकिस्तान ये नहीं कर सका क्योंकि 6% पे जब हम ग्रोथ करते रहे, जब लास्ट टाइम भी की, तो आपका 18 अरब का करंट अकाउंट डेफिसिट था। तो आज ये एक बड़ी अचीवमेंट है कि आपने 3.7% पे ग्रो किया, लेकिन आपका करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है, $200 मिलियन से नीचे है। पिछले साल आप सरप्लस पे थे। इसी तरह अगर देखें आपका जो फिस्कल डिसिप्लिन पे है, ये हुकूमत जो है प्राइमरी सरप्लस दे रही है लगातार। हम IMF प्रोग्राम के अंदर हैं, उस प्रोग्राम में रहते हुए इस बजट में पहली दफ़ा आपने देखा कि हमने करेक्शन किए टैक्स रेट्स के हवाले से। मैं ये नहीं कहता कि सब दुरुस्त हो गया, अभी भी हमारी टैक्स रेट जो है वो एक हायर साइड पे है, ये सस्टेनेबल नहीं है, लेकिन हमने डायरेक्शन सेट की है कि हम नौकरी पेशा जो ऑस्टेरिटी की बात कर रहे थे मिफ्ता इस्माइल साहब, और आपने कहा था कि हुकूमत का साइज छोटा करेंगे, वो नहीं हुआ। आपने कहा था कि रिफॉर्म्स चलें, हमें FBR की रिफॉर्म्स तो किसी हद तक नज़र आती हैं, लेकिन इसके अलावा हमें रिफॉर्म्स नज़र नहीं आती हैं। तो ऑस्टेरिटी की आपने कही थी, आप ब्यूरोक्रेसी के ऊपर कितने पैसे लगा रहे हैं वो भी आप देख लें, यानी अशराफिया को तो नवाजा ही जा रहा है। नहीं, ऐसा नहीं है। देखें, ये भी एक ऐसा पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया जा रहा है जिसको मैं नहीं समझता कि दुरुस्त है। PIA आपने प्राइवेटाइज़ किया जो कि कोई हुकूमत नहीं कर सकी। बातें होती थी, हमने कामयाबी से उसको प्राइवेटाइज़ किया। अभी एक लाइन है, फहरिस्त है चीज़ों की जो प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रही हैं। तो ये देखें, और ये प्राइवेटाइज़ करना ये आसान, अभी ब्यूरोक्रेसी को आपने 18.1 अगर 1.8 सॉरी नया अलाउंस है, नया अलाउंस। अगर मैंने आपके प्रोग्राम में शायद पहले भी ये बताया था कि आपका एक डिफरेंशियल आ रहा था सूबाई पेज में और वफाकी पे में,
اس ڈفرینشیل کو آپ نے درست کیا ہے تو یہ بہت ضروری تھا یہ. دیکھیں اگر آپ کیونکہ بیوروکریسی آپ سے خوش نہیں تھی یا نہیں اس کو مجھے لیٹ می ایکسپلین اٹ انادر وے. ایک ہی جاب ہے, ایک ہی رول ہے, پیز مختلف تھی صوبے میں اور وفاق میں. اس ڈفرینس کو آپ نے درست کیا ہے کیونکہ ہمیں ایشو آ رہا تھا کہ لوگوں کا انٹرسٹ نہیں تھا وفاق میں آنے کا اس پے ڈفرینشیل کی وجہ سے. یہ وہ وجہ تھی. دیکھیں جہاں تک ریفارمز کی بات ہے, ہم نے پی ڈبلیو ڈی کو بند کیا, ہم نے یوٹیلیٹی سٹور کو بند کیا, ہم نے جو نارکوٹکس کو مرج کیا انٹیریئر کے اندر اور ایویشن کو مرج کیا ڈیفنس میں. ابھی مزید یہ فرسٹ راؤنڈ آف رائٹ سائزنگ تھا, ابھی ہم مزید اس کو کرنے جا رہے ہیں. ابھی 2.5 سال حکومت کے پڑے ہیں. دیکھیں جو بات ہے پرابلمز ہیں. ابھی یہ جو ویٹ کی آپ نے بات کی, میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ یہ جو ٹرانزیشن تھا, 2 ہی کموڈیٹیز ہیں اس وقت جو رہ گئی ہیں, فوڈ کموڈیٹیز جو ریگولیٹڈ ہیں. آپ کا چینی جو ہے وہ حکومت اس کو ریگولیٹ کرتی ہے اور اسی طرح ویٹ کو ریگولیٹ کرتی ہے. تو یہ IMF کے پروگرام میں ہم نے اس کی ڈی ریگولیشن ویٹ کی شروع کی. وہ ٹرانزیشن سموتھ نہیں تھی, اس کو حکومت ریویو کر رہی ہے اور اس کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. میری پرسنل رائے یہی ہے کہ حکومت کو ٹوٹلی ان دونوں کموڈیٹیز سے باہر نکل جانا چاہیے. بہرحال یہ اوور آل کیبنٹ کا اور گورنمنٹ کا فیصلہ ہے صوبوں کے ساتھ مل کے کہ ہاؤ وی گو اباؤٹ اٹ. بٹ یہاں ایک ٹرانزیشن سموتھ نہیں ہوئی, یہاں پرابلم آئے. لیکن دیکھیں اوور آل اور اس کا نقصان پاکستان کے خزانے کو ہوا ہے, یہ تو آپ تسلیم کریں گے. اس کا نقصان فارمر کو بھی ہوا ہے اور پھر دیکھیں پہلے تو بینیفٹ ہو رہا تھا نا ایک عام آدمی کو کہ اس کو روٹی سستی مل رہی تھی, آٹا سستا مل رہا تھا. بات یہ کہ آپ لوگ اتنی دفعہ کے حکومت میں آزمائے ہوئے تجربہ کار, پتہ نہیں 30 سال ہو گئے, مختلف ادوار میں آپ لوگ حکمرانی کرتے رہے, اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہو سکا. اور کتنی آسانی سے یہ بات ہم کہہ دیتے ہیں. میں اتنی آسانی سے نہیں کہہ رہا. ایک بڑی ریفارم تھی کہ آپ حکومت اس کی ریگولیشن سے ڈی ریگولیشن میں جا رہی تھی. یہ ایک میسو سٹیپ تھا. تو آبویسلی اس کی ٹرانزیشن میں اگر ایشوز ہیں تو ان کو ہم ٹھیک کر لیں گے. لیکن ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ انوائرمنٹ جو ہے جس کے اندر یہ ساری میں نے آپ کو جو بھی اچیومنٹ تھوڑی بہت بتائیں, جو بہتری ہماری آئی ہے, بہت ساری بہتری کی ضرورت ہے. کس انوائرمنٹ میں آج آپ کا افغانستان کا بارڈر بند ہے نیشنل سیکیورٹی کی وجہ سے, لیکن اٹس اے میسو سٹیپ جو ایکسپورٹس کو بھی ہٹ کرتا ہے, معیشت کو بھی ہٹ کرتا ہے. آج بلوچستان یا KPK کے اندر جو آپ کے سیکیورٹی کی سچویشن ہے جو جموں کشمیر میں ہے, اس سارے سیناریو میں پھر آپ جنگ کو ڈال دیں انٹرنیشنل, سوری آزاد کشمیر AJK میں, آزاد جموں کشمیر میں ہے. اسی طرح آپ جو ہے وہ اگر انٹرنیشنل وار کو ڈال دیں جو US ایران کی ہے, جو ایگزوجنس فیکٹرز ہیں, جو آئل پرائسز ہوئی ہیں, اس سارے سیناریو